बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर और शेर अफजल मरवत दोनों ही लंदन पहुंच गए हैं और दोनों मुख्तलिफ पोजीशन पर, एक अपनी पोजीशन वाजे कर रहे हैं और दूसरी अपनी पोजीशन मजबूत कर रहे हैं। जैसे कि कुछ दिनों पहले एक गैर मुल्की जरीदे की तरफ से इतला थी कि एक जहाज इस्लामाबाद से, जो आमतौर पर बड़ी वीआईपी मूवमेंट के साथ होता है या आर्मी चीफ के इस्तेमाल होता है या प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के लिए जेर इस्तेमाल होता है, एयरफोर्स का जो जहाज है, वो दुबई रुका, दुबई से वहां हुआ, फिर हमने कल का आपको खबर की तस्दीक दी कि आर्मी चीफ लंदन में मौजूद है। दोनों की मसरूफियात बिल्कुल डिफरेंट पैराए पे, मैंने उससे मुतलिक आपको तफसील से आगाह करना है बिल्कुल। लेकिन इसके साथ कुछ दूसरी खबरें भी हैं जी। वकला ने ना आज फौजी ट्रायल के हवाले से बाकी बखियों खेड़ के रखती है। वो कहते हैं अंगुश्त बदंदा हो जाना। जी हाँ, जजेस की ये पोजीशन थी। और मजीद जो बाहर आकर वकला ने बात की, चाहे एतजाज एहसन हो, चाहे शेर अफजल सलमान अकरम राजा साहब हो, चाहे लतीफ खोसा साहब हो, उन्होंने तो मजीद चीजें बड़े हद तक क्लियर बता दी। और पता चला है कि जी हाँ है। और आज ये भी साबित हो गया कि पाकिस्तान में कोई भी हाजिर सर्विस जो जर्नल है ना, वो गैर फौजी इदारे का सरबराह भी हो सकता है हाजिर सर्विस होने के बावजूद। और इसको किसी और ने नहीं, अदालत ने नोटिफाई कर दिया है। बड़ा हुक्म है जी। उसकी भी कुछ डिटेल्स हैं, वो आपको बताना है। आज एक शख्स को आखिरी दीदार की इजाजत मिली है कि अपने वालिद का आखिरी दीदार कर सके। शख्स कौन है, इसको कौन सी कोर्ट से सजा मिली थी, इसका ताल्लुक कहाँ से है? वीडियो मेरे सामने है। मैं कोशिश करूँ आपके सामने वो प्ले भी कर दूँ, लेकिन चीज़ें मैंने आपके सामने रखना ज़रूरी है। तो सबसे पहले ज़रा मैं लाहौर हाई कोर्ट के उस फैसले से मुतल्लिक आपको मैं बता दूँ जी। और वो फैसला था कि वफाकी हुकूमत का ना, ये बेसिकली इंट्रा कोर्ट अपील थी जो मंजूर कर ली गई थी। सिंगल बेंच ने हुक्म दिया था चेयरमैन नादरा साहब के हवाले से, वो हाजिर सर्विस फौज के जनरल हैं। ये खातून ने बेसिकली ये दरख्वास्त दी थी, उसके अलावा कुछ और चीज़ें भी उन्होंने उसके साथ अटैच की थी। उन्होंने जो सिंगल बेंच का फैसला था ना, सिंगल बेंच के फैसले में यह था कि हाजिर सर्विस जनरल चेयरमैन नादरा नहीं हो सकते। ठीक है जी। और उन्होंने ये फैसला दे दिया था। तो अब चेयरमैन नादरा को ओहदे से हटाने का जो बेंच का हुक्म है ना, वो आज कल अदम करार दे दिया गया है। अदालत ने वफाकी हुकूमत को अपील, वफाकी हुकूमत ने अपील की थी उन जनरल साहब की तरफ से, और वो मंजूर कर ली गई है। जस्टिस चौधरी मोहम्मद इकबाल की सरवाई में ये दो रुकनी बेंच है जिसने अपील पर फैसला सुनाया, और वफाकी हुकूमत ने सिंगल बेंच के फैसले को हाई कोर्ट में चैलेंज किया हुआ था। तो वंस फॉर ऑल ये बात क्लियर हो गई है कि हाजिर सर्विस जनरल भी, पहले तो हम ये कहते हैं ना रिटायरमेंट जज जनरल अगर रिटायर हो जाए तो फिर वो किसी जगह का सरबराह बनाया जाता है, जिस तरह हमारे नादरा के अलावा हमारे नैब के हैं, नैब के अलावा हमारे वो जो कहते हैं फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन के जो सरबराह हैं, वो तो रिटायरमेंट से पहले उनको मिल गई थी पोजीशन, लेकिन उन्होंने ओहदा तब संभाला था जब वो रिटायर हो गए थे। तो मुख्तलिफ इदारों के जो सरबराह है, तो अब ये भी बात तय हो गई है कि ये ऐसा हो सकता है, क्योंकि अब इसकी इजाजत किसी और ने नहीं, हाई कोर्ट ने दी है और दो रुकनी बेंच ने दी है। तो जस्टिस मोहम्मद इकबाल की सरबराही में दो रुकनी बेंच था जिसने इस अपील पर आज फैसला सुना दिया। आगे कुछ पहले कुछ अच्छी खबरें और नेक तमन्नाओं वाली बात करें। चैंपियंस ट्रॉफी है जी, 29 साल बाद जो इस वक्त हो रही है, और एक बहुत बड़ा इवेंट है। पाकिस्तान की खुशकिस्मती है, एक बहुत बड़े हादसे के बाद पाकिस्तान में इतना बड़ा आईसीसी का इवेंट हो रहा है। और तकरीब बड़ी पुरवकार थी। आसिफ अली जरदारी साहब थे, उनकी साहबजादी थी, और मोहसिन नकी साहब थे। और जिस तरह शेर दिल का जो एयर परेड थी एयरफोर्स की, वो भी बड़ी देखने के लायक थी। परवरदिगार ऐसा करे कि तमाम खुशियां हम सबको देखना नसीब हो और इसको बड़े पुरअमन तरीके से हो। कोई शक नहीं, पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज है, इसको बड़ी खुशरूबी से करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब आगे बढ़ता हूँ जी। फौजी अदालतों में समाअत के हवाले से ना, आज वकला जो अदालत के अंदर दलीलें दे रहे थे, वो तो मैं और आपने सबने देखी सुनी, मैंने आपको वो सारी रिपोर्ट भी कर दी। लेकिन जब बाहर आके बात हुई ना सर, वो भी बड़ी ज़बरदस्त थी। बाहर आके जो बात हुई उसमें सबसे पहले मैं ज़रा एतजाज़ एहसन साहब की गुफ्तगू कोट करूँ। एतजाज़ एहसन साहब कहते हैं कि फ़ौजी अदालतें रियासत के कमज़ोर होने की निशानी होती हैं। यानी रियासत, जमहूरियत कमज़ोर है इस मुल्क में, इसलिए फ़ौजी अदालतों का क़याम होना चाहिए। यहाँ से कोई सिस्टम जमहूरी नहीं चल रहा, इसलिए फ़ौजी अदालतों का क़याम होता है। उन्होंने कहा फ़ौजी अदालतें खौफ व हिरास फैलाने के लिए कायम की जाती हैं। ओह! फ़ौजी अदालतों में पकड़े जाएँगे। उन्होंने कहा ये इसलिए कायम की जाती हैं। और फिर उन्होंने बड़ी मिसालें भी दी हैं। बड़ी-बड़ी मिसालें भी उन्होंने दी हैं कि ज़िंदगी में कब-कब, कहाँ-कहाँ ये फ़ौजी अदालतें हुई। जब वहाँ उस मुल्क में जमहूरी सिस्टम आया तो सबसे पहले फ़ौजी अदालतों को ही ख़त्म कर दिया गया। एक जगह पे तो उन्होंने यहाँ तक कह दिया कि लतीफ़ खोसा साहब, ये तो 6000 फीट नीचे दफ़ना दिया फ़ौजी अदालतों को। आज यहाँ तक उन्होंने बोला। उन्होंने कहा लेकिन 25 करोड़ अवाम को नहीं डराया जा सकता। ये एहतजाज हसन साहब ने बाहर आके मीडिया से गुफ्तगू की। मज़ीद उन्होंने कहा फ़ौजी अदालतें उस इलाके में लगती हैं
فوجی عدالتیں اس علاقے میں لگتی ہیں جہاں اپنی یا پرائی فوج قابض ہو. اس ملک میں کوئی انڈین فوج یا پاکستانی فوج قابض تو نہیں ہے نا, انہیں کا اس علاقے میں لگتی ہیں, اور فوج کے قابض ہونے کے بعد اپنی عدالتیں قائم کر دیتی ہے. اور پھر جب جمہوریت آتی ہے تو سب سے پہلے ان عدالتوں کو ہی بین کیا جاتا ہے. تو یا تو بتا دیں کہ یہاں فوج قابض ہے تو بھائی اعلان کر کے بتائیں, فوج قابض ہے تو فوجی عدالتیں ختم کر دیتے, رہنے دیتے, اس میں کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. مزید انہوں نے کیا کہا, انہوں نے کہا کہ ہم فوج کو مضبوط دیکھنا چاہتے ہیں. اچھا نہیں, یہ بات تو لطیف کھوسہ صاحب نے بولی. مزید اعتزاز احسن صاحب نے کہا کہ لطیف کھوسہ صاحب نے سپریم کورٹ کو بتایا کہ ترکی میں جب طیب اردگان کے والے میں انقلاب ہوا تھا نا, تو رد انقلاب کے بعد فوجی عدالتوں کو زیر زمین 6000 فٹ نیچے دفنا دیا گیا تھا. یا انہوں نے بولا, ہاں لطیف کھوسہ صاحب نے ضرور بولا تھا, مطلب وہ پولیٹیکل بات کے بغیر رہ نہیں سکتے لطیف کھوسہ صاحب. ہاں, تو انہوں نے کہا کہ ہم فوج کو مضبوط دیکھنا چاہتے ہیں, لیکن فوج کو 1971 والے پیٹرن پر لا کر کھڑا کر دیا گیا ہے. 9 مئی کو عمران خان کو غلط گرفتار کیا گیا تھا, سپریم کورٹ نے اس کو غلط قرار دیا. ہاں یہ تو بات درست ہے کہ سپریم کورٹ نے اس بات کو غلط قرار دیا تھا. یہ چیز ہے. اب آؤں ذرا میں ان مصروفیات کی طرف سے, ذرا میں ان مصروفیات کی طرف بھی بتاؤں, لیکن اس سے پہلے بقول فیصل چودھری صاحب, کیونکہ انہوں نے ریٹ پٹیشن دائر کی تھی اور اب 27 تاریخ کو باقاعدہ بلا بھی لیا ہے. جسٹس ڈوگر صاحب نے جیلر کو ذاتی حیثیت میں کہ عمران خان صاحب سے ان کی ملاقاتیں نہیں کروائی جا رہی, تو بقول فیصل چودھری صاحب کی عمران خان صاحب کی ان کی زوجہ بشرا بی بی کی آج جیل میں ملاقات کروا دی گئی ہے. تو میں کہ یہ خبر بھی میں آپ کو دے دوں کہ یہ ملاقات کی کنفرمیشن کے بعد فیصل چودھری صاحب خود دے رہے ہیں, عمران خان صاحب کے جو وکیل ہیں وہ دے رہے ہیں. اچھا آگے بڑھتا ہوں, ذرا اس مصروفیات سے متعلق بتاتا ہوں. تو سب سے پہلے ذرا میں آرمی چیف صاحب کی مصروفیات بتا دوں. جی ہاں, آرمی چیف جنرل سرگیت عاصم منیر صاحب بقول ڈی جی آئی ایس پی آر سرکاری دور پر برطانیہ میں پہنچ گئے. جی, رائل ملٹری اکیڈمی میں 7ویں علاقائی استحکام کانفرنس میں انہوں شرکت کریں گے. یہ دورہ پاکستان اور برطانیہ کے درمیان دیرینہ شراکت داری کو اجاگر کرتا ہے اور دونوں ممالک کے عزم کو مزید مستحکم کرتا ہے. وہ علاقائی استحکام اور عالمی امن کے لیے مل کر کام کریں گے. آئی ایس پی آر کی نے کنفرم دیا ہے, کنفرمیشن کر دی کہ جو مختلف اطلاعات چل رہی تھی کہ وہ کیوں گئے ہیں, کوئی لندن پلان ہے یا کوئی ایسی چیز ہے. آرمی چیف نے ادھر انویسٹر سے ملنا ہے, ڈاگ اخبار کی خبر تھی نا کہ انہوں نے پاکستانی سرمایہ کاروں سے بھی ملاقات کرنی ہے, یہ سب کرنا ہے. تو انہوں نے بتایا کہ نہیں ابھی ہمارا یہ والا شیڈول ہے آرمی چیف کی, تو یہ پتہ چل گئی. جی ادھر سر ایک مصروفیت اور بھی آپ کا جاننا بڑا ضروری ہے نا جی, وہ ہے ہمارے شیر افضل مربت صاحب. شیر افضل مربت صاحب لندن میں پہنچے جی, اور انہوں نے اب ان کے ایڈمن کیا کی بات سامنے آئی بھی ہے جی, اور شیر افضل مربت صاحب کے اکاؤنٹ سے انہوں نے کہا شیر افضل مربت نے اسٹیبلشمنٹ باجوہ اور عاصم منیر کے چہرے کو ایک دفعہ نہیں بلکہ لاتعداد مرتبہ بے نقاب کیا ہے, جس کی یہ ویڈیو صرف ایک مثال ہے. نیچے ایک ویڈیو بھی لگی ہوئی ہے, لیکن کئی بغض رکھنے والے پھر بھی ان کو نشانہ بناتے رہے. جب شیر افضل نے عاصم منیر اور باجوہ کا نام لیا تو یہ الزام لگے کہ ان کے شیر افضل اسٹیبلشمنٹ کا ٹاؤٹ ہے, اس لیے اتنا کھل کر بولتا ہے. اور جب شیر افضل نے اپنی کسی تقریر میں اسٹیبلشمنٹ کا نام نہ لیا تو جو بہت کم ہوا, تو پھر یہ الزام لگے کہ یہ کمپرومائزڈ ہے. جتنا فوکس شیر افضل مربت پر کیا گیا ہے, شاید اگر اتنا فوکس عمران خان اور بشرا بی بی کی رہائی پر کیا جاتا تو شاید وہ آج باہر ہوتے. یہ تقریر شیر افضل مربت کی لندن کے ریڈ زون کی ہے. اچھا وہ یہ بھی لکھا پوری تفصیل ہے. میرا خیال شیر افضل مربت پہنچے نہیں ہے لندن, لیکن ان کے لندن کی ایک تقریر ہے جس کو آج شیئر کیا گیا کہ دیکھو بھائی میں ایسا کمپرومائز آدمی نہیں ہوں, اور مجھے میں جب بولتا ہوں تو اس وجہ سے مجھے نہیں روکتے کہ میں ان کا بندہ ہوں, میں نہیں ہوں. وہ اپنی کلیریفیکیشن آج دیتے ہوئے نظر آئے. معذرت چاہتا ہوں وہ پہنچے نہیں ہے, مجھے سمجھنے میں تھوڑا مشکل ذرا بحرل ہوئی. تو پھر انہوں نے لکھا کہ پہلے تو خود اپنے اندر اتنی ہمت پیدا کرو, یہ ساری چیزیں انہوں نے لکھی ہوئی ہے. اچھا جی, آخر خبر میں دیتا ہوں اس لڑکے کی. جی مالکٹ سے تعلق رکھنے والے پاکستان تحریک انصاف کے کارکن ہیں ذاکر حسین, جن کو پاکستان کی ملٹری کورٹ نے 7 سال سزا سنائی تھی. آج ان کے والد صاحب جو ہیں وہ دنیا سے پردہ کر گئے, تو ان کو دوران قید ہی ہتکڑیوں میں لایا گیا اور انہیں اپنے والد کے آخری دیدار کے لیے بٹخیلا مقام جنازگاہ پہنچ گئے ہیں. جی اپنے والد صاحب کا آخری دیدار کیا, اپنے سامنے ان کو دفنایا, اور دفنانے کے بعد ان کو واپس جو حراست ہے ملٹری کورٹ سے کچھ سزا ملی, تب تو ملٹری کورٹ کی سزا میرا خیال ہے عام جیل کے اندر ہی ہوگی. تو بہرحال ان کو وہاں سے باقاعدہ طور پر اجازت ملی ہے عدالت کی طرف سے, جس کی بنا پر انہوں نے آخری دیدار کیا ہے. تو بھائی کسی کو اجازت مل تو گئی ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.